बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ हो। पाकिस्तान सऊदी अरब की जो दिफाई डील है उसने पूरी दुनिया में तो इर्ताज बर्पा किया हुआ है, लेकिन अभी तक पाकिस्तानियों के हवाले से अवेयर नहीं किया गया। कहने को तो ये दिफाई डील है, एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तस्वुर किया जाएगा, लेकिन पिछले कई दिहाइयों से पाकिस्तान इसी असूल पर कारबंद है, खादमैन हरमैन शरीफैन की हैसियत से। जी हाँ, पाकिस्तान हमेशा हमेशा सऊदी अरब के दिफा के लिए तैयार भी है। इससे कबल पाकिस्तान की हज़ारों की तादाद में, बल्कि 25,000 फौज तक सऊदी अरब के अंदर तैनात रही है। इससे पहले भी कई बार दिफा के लिए पाकिस्तान की फौज हमेशा तैयार रहती थी, लेकिन इस बार सूरत हाल क्या मुख्तलिफ है। जी हाँ, पाकिस्तानियों को अभी तक इस हवाले से पता नहीं कि सऊदी अरब ने बदले में क्या देना। तेल देना अगर इंडिया के साथ जंग हो जाए तो, ताकि तेल की सप्लाई पूरी रहे। क्या करना है? क्या पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की कोई स्ट्रेटेजिक फैक्ट्रीज लगने जा रही हैं? क्या असले के कोई डिपो बाहर खड़े होने जा रहे हैं? क्या होने जा रहा है सर? ये चीज़ें कुछ आ गई हैं सामने, या वो आपको बताना है। और दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑफिशियल रद्दमल दिया है इस डील के ऊपर। जिस रद्दमल का इंतजार था, जिस रद्दमल पर अभी तक नवाज शरीफ साहब का फ़ोन नहीं आया, जिस रद्दमल पर अभी तक जरदारी साहब नहीं बोले, जिस रद्दमल पर अभी तक बिलावल साहब इनकी अभी तक किसी ने कुछ नहीं बोला, ये जो डील फाइनल हुई। क्योंकि जारी बात है, शायद इनको लूप में ही नहीं लिया गया, बल्कि यकीनन इनको लूप में नहीं लिया गया, बल्कि मैं तो कहता हूँ खुद शहबाज शरीफ साहब को भी उधर पहुंच के पता चला होगा जिस तरीके से उनको बुलाया गया है, क्योंकि इट वाज नॉट अ शेड्यूल विजिट। ये अचानक से हुआ। चाहे इसकी तैयारियां थी, हम कुछ उन मौक़ात पर भी बात करेंगे। आम व्लॉग होने जा रहे हैं, इसको मिस नहीं करें। सबसे पहले जितने जरा कुछ टेस्टर टीजर से मुतालिक आपको बता दीजिए, जैसे कि मुजीबुर रहमान शामी साहब कहते हैं, जरा पहले उनकी बात सुन लें। वो कहते हैं पाकिस्तान की मुआशी और सऊदी अरब की दिफाई ज़रूरियात है। पाकिस्तान की मुआशी कर्जों में डूबा हुआ है, और सऊदी अरब की दिफाई, उसको वैसे खतरा। अब इसराइल तो ग्रेटर इसराइल के अंदर वो नक्शा भी डाल दिया, वो भी मैं आपको बताता हूँ। ग्रेटर इसराइल में मदीना शरीफ है। जी हाँ, ग्रेटर इसराइल के नक्शे के अंदर। तो सऊदी अरब की दिफाई ज़रूरियात हैं दोनों को। पाकिस्तान की मुआशी और सऊदी अरब की दिफाई ज़रूरियात है, दोनों को एक दूसरे का ख्याल रखना पड़ेगा। सऊदी अरब और कतर ट्रिलियन डॉलर्स अमरीकी इकॉनमी में इन्वेस्ट करते हैं। ट्रिलियंस ऑफ डॉलर अमरीकी इकॉनमी में इन्वेस्ट करते हैं। तो क्या मुश्किल है कि 100 मिलियन पाकिस्तान को दे दें? ये मुजीबुर रहमान शामी साहब कह रहे हैं जी। उन्होंने कहा कर्ज उतारने के लिए इससे कबल भी बातें होती रहीं, लेकिन ये सबसे जबरदस्त मौका है। वैसे मेरे इस नज़र में, ये मेरा कहने का मतलब है सर, इससे पहले SIFC का प्लेटफॉर्म पे भी यही था ना कि पाकिस्तान का कर्ज उतर जाएगा। रेकोडेक पे भी यही था ना, मिनरल डील के हवाले से भी यही था ना। ये कई बत्तियां में दिखाई गई हैं जी, ये कई बत्तियां में दिखाई गई हैं, लेकिन इस बार ये बात शामी साहब और दीगर सीनियर जर्नलिस्ट कह रहे हैं, जो मैं कहता हूँ खबर रसा लोगों के दरमियान के अंदर बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं जी। मजीद शामी साहब कहते हैं दोनों मुल्कों ने एक बुनियाद रख दी है। पाकिस्तान और सऊदी अरब एक दूसरे के साथ मिलकर एक दूसरे का दिफा करेंगे। पाकिस्तान का कुल 140 अरब डॉलर कर्जा है, जो देखते ही देखते हवा में उड़ जाएगा। मुजीबुर रहमान शामी साहब कहते हैं कि इस डील की वजह से सऊदी अरब बदले में पैसे देगा, हम उनका दिफा देंगे। वो ये कह रहे हैं जी। मजीद उन्हें दावा कि पाकिस्तान सऊदी अरब के दिफाई माहदे में पाकिस्तान का 140 अरब डॉलर कर्जा है, और सऊदी अरब से ये आराम से मिल सकता है। यानी सऊदी अरब, ये तो सुना था ना इस डील में, हमें तो, मुझे और आपको ये बताते कि सऊदी अरब पे हमला, पाकिस्तान पर हमला, पाकिस्तान पे हमला, सऊदी अरब पे हमला। ये नहीं बताया था कि पाकिस्तान का कर्जा, सऊदीया का कर्जा, सऊदीया का नहीं, ये तो बात नहीं थी ना। ये चीज़ डिफाइन होने वाली है। शामी साहब बिल्कुल कह दें, बसद एहतराम, नहायत रिस्पेक्ट है उनकी, वो सब कहते हैं, लेकिन आप ये ध्यान में रखें, अभी तक आसिफ अली जरदारी साहब, नो, ये इमरान खान सबसे जेल में एक्सपेक्ट करते हैं। आप कहेंगे हाँ जरदारी साहब तो चीन में थे, नहीं, एक बयान देने में ऐवान सदर से कोई ऐसा मसला नहीं था। मरीम नवाज साहबा, शहबाज शरीफ साहब भी दुनिया के हर कोने के अंदर घूम रहे होते, लेकिन ट्वीट ऐसे करते जैसे पाकिस्तान के अंदर तमाम मुसीबतों के अंदर खुद विटनेस भी हैं और उसका सही दर्द भी महसूस कर रहे हैं। तो अभी तक ना ही बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इस डील से मुतालिक कोई बात की है, ना ही सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने कोई पैगाम दिया है। तो यानी बिलावल और फर्जंदे जरदारी साहब, यानी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और आसिफ अली जरदारी साहब, ये दोनों खामोश हैं। पीपल्स पार्टी को क्या हुआ, ही तो सवाल है अपनी जगह पर जी, या ये चीज़ है जी। अच्छा जी, इसके साथ ना सर दो और खबरें भी ज़रा इससे रिलेटेड के लिए, जो टेस्टर्स आ रहे हैं उन टेस्टर्स के हिसाब से अगर बात की जाए, सर हामिद मीर साहब ने कल अपने प्रोग्राम में ना अमरीकी यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर का ग्रेटर इसराइल का नक्शा रखा सामने, और इस नक्शे की रूह से फ़लस्तीन मुकम्मल, शाम, लबनान, इराक और मिस्र के अलावा सऊदी अरब का शहर मदीना भी शामिल है ग्रेटर इसराइल के अंदर, जिसके लिए इसराइल जद्दोजहद कर रहा है। 5 ममालिक पर अब तक हमला कर चुका है। रात को भी उसने लबनान पर हमला किया है, रात को भी उसने यमन के ऊपर हमला किया है। लेकिन चंद अरब ममालिक के लिए नहीं, ये पूरे आलम इस्लाम के लिए खतरा है।
پاک سعودی دفاعی معاہدے میں پورا اسلامی بلاک کو شامل ہونا چاہیے. پورا نقشہ انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب مدینہ ساری یہ چیزیں محمد بن سلمان صاحب کو بھی سمجھ آ رہی ہے نا. اس ڈیل کے بہت بڑا محرک ہے, بہت بڑا محرک ہے کہ پاک سعودی معاہدے میں دیگر ممالک کو شامل ہونا چاہیے. یہی میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں, امت مسلمہ والا معاملہ ہے. پاکستان کی اسٹریٹجی ڈیل ہو جائے قطر سے, بحرین سے, نہیں پوری امہ کیوں نہیں ایک ساتھ اکٹھی ہوتی؟ یہ چیز تھی. ہاں جی, شہباز رانا سینئر صحافی ہیں, وہ کہتے ہیں ایسی کسی بھی ڈیل کی ایک معاشی اینگل ضرور ہوتا ہے. چھوٹی مثال یہ کہ اب پاک بھارت جنگ ہوئی تو پاکستان کے پاس محفوظ تیل کی سپلائی لائن موجود ہوگی. بھائی وہی میری بات آ گئی نا, کہ وہ تیل دیں گے. پاکستان کے پاس دفاعی صنعتی پروڈکشن کا بہت بڑا شعبہ ہے, بہت بڑا شعبہ ہے. اب سعودی عرب پاکستان میں دفاعی پیداوار میں سرمایہ کاری کر سکے گا. تیل کی تلاش بھی ایک الگ معاملہ ہے. تیل کی تلاش کے علاوہ اسٹیٹ بینک کے پاس $14.5 ارب ریزرو ہیں, $14.5 ارب ریزرو ہے, جس میں سے $5 ارب کا کیش صرف سعودی عرب کا ہے. اس کامیابی کی بڑی وجہ سول اور ملٹری قیادت کا عزم ہے. تو یہ سارے ٹیسٹرز آ رہے ہیں سر, لیکن ابھی تک آفیشیلی شہباز شریف صاحب ہی بتائیں گے, یا کبھی بتائیں گے یا نہیں بتائیں گے. اسمبلی میں کوئی اپوزیشن تو اس وقت ہے نہیں جو کہے کہ نہیں ہمیں بتائیں, ضرور ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ نے کیا کیا ہے. یہ ہے, پتہ نہیں کب پتہ چلے گا, لیکن پتہ بہرحال چلنا لازمی ہے. اچھا, اب ذرا میں دیگر کچھ خبریں ریلیٹ کرتا ہوں جی. آج رات کو عمران خان صاحب کے پاس ایف آئی اے کی سائبر جو تفتیشی ٹیم ہے سائبر کرائم ایجنسی کی, وہ پہنچی تھی. عمران خان صاحب نے ان سے تفتیش کرنے سے انکار کر دیا, ان کو واپس بھیج دیا, بات کرنے سے انکار کر دیا. وہی ہے جو عمران خان کے اکاؤنٹ سے متعلق خبر چلوا رہی تھی کہ وہ انڈیا سے چلتا ہے. یہ وہی خبر جو ذرائع کا کہہ کے پتہ چل رہا ہے کہ جی برطانیہ میں چلتا ہے. یہ وہی ہے جو عمران خان صاحب کے جو سوشل میڈیا آپریٹرز ہیں ان سے متعلق جو انکوائری کرنا چاہ رہی تھی, بتانا چاہتی کہ یہ غدار کا نہیں, سب سے زیادہ محب وطن یہ بیٹھے ہوئے جی. جا یہ وہ ٹیم ہے. رات کو عمران خان صاحب غصہ ہے, جس طرح پرسوں عمران خان صاحب کا ٹویٹ آ گیا ہے, اب تک کی ہسٹری کا اس سے سخت ٹویٹ عمران خان صاحب نے کیا ہی نہیں تھا. تو اس کے بعد عمران خان صاحب کسی تفتیش کو خاطر میں لائیں گے جو ان سے ریلیٹ بھی نہیں ہے. یہ بہرحال ہوا ہے جی. اور جی, توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہے. آج متفرق درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کی گئی ہیں اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, کہ بریت سیدھی سیدھے کی جائے. ایک تو وہ ہے معاملہ جی. دوسرا میں نے عمران خان صاحب کا آپ کو بتا دیا. اور ہاں جی, جو پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل جی سلمان اکرم راجہ نے آفیشیل سٹانس دیا ہے. انہوں نے کہا پاکستان اور سعودی عرب کے معاہدے کی جزیات کیا ہیں, وہی میری بات. وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کیا ذمہ داری پاکستان کے پاس ہے, کیا ان سی ذمہ داری پاکستان نے بدلے میں قبول کی ہے, یہ ابھی ہمیں نہیں پتا, باقی پورے پاکستان کو بھی نہیں پتا اس کے بدلے میں پاکستان نے کیا کرنا ہے. مگر ہم امت کے ہر اس قدم کو سرائیں گے جس سے امت کا دفاع مضبوط ہوتا ہو. سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ بات کی, انہوں نے کہا ہر کریں گے, ہر اس کا پورا کریں گے, لیکن ہمیں یہ پتا ضرور ہونا چاہیے کہ ہے کیا, بات ہوئی کہاں ہے, کیا اس چیز پہ. اچھا جی, 2 خبریں اور اس سے ریلیٹڈ جی. اور وہ خبر یہ ہے جی, بیرسٹر سعد رسول صاحب کہتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے کہ جو کچھ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور عمران خان صاحب نے خط لکھا تھا سپریم کورٹ کے جسٹس یحییٰ فریدی نے 24 گھنٹے میں, نہیں آج کی تاریخ میں انہوں نے جواب دینا ہے عمران خان صاحب کے خط کا. وہ لمبا چوڑا خط تھا, وہ میں آپ کو کل کے ولاگ میں بتا چکا ہوں. بیرسٹر سعد رسول کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کی سرپرستی میں ہو رہا ہے. تو پھر آپ کیسے امید کر سکتے ہیں کہ عمران خان کے خط کا کسی کو کوئی اثر پڑے گا. میں نے کہا یہ ممکن نہیں ہے, یہ ممکن نہیں ہے. بہرحال یہ تمام چیزیں میں نے کہا میں آپ کو آگاہ کر دوں. اور اس کے علاوہ 2 انٹرنیشنل سے, ہاں شام کی متعلق خبر تھی. شام کے وزیر خارجہ امریکہ میں موجود ہیں, واشنگٹن ڈی سی میں, اسد الشبانی ہولڈ سینکشنز ریموول ٹاکس ود یو ایس ٹریجری ڈپارٹمنٹ آفیشل ان واشنگٹن ڈی سی. انہوں نے کہا ہمارے پہ سینکشنز ہمارے سے اوپر سے ختم کر دی, جو ہمارے پہ پابندیاں لگائی ہوئی ہیں جس کا وعدہ سعودی عرب پرنس نے کروایا تھا, اور بدلے میں کیا ہے, ابراہیم اکارڈ کہ شام کو تسلیم کریں گے. اب آیا عالمی میری صاحب کا وہ نقشہ جس پہ شام بھی شامل ہے گریٹر اسرائیل میں. پہلے ابراہیم اکارڈ کے تحت ان کو تسلیم کریں گے, جس نے قطر نے کیا حملہ ہوا, جس نے لبنان نے کیا حملہ ہوا. اس طرح اب ان کی باری ہے, ان کے ہاتھوں کوئی بھی محفوظ نہیں ہے, کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. یہ اپڈیٹ تھی سر, فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.